बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मोतबर रिवायत ये बयान करती है कि इस वक्त हज़रत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 5 बरस की थी कि इस वक्त हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के रिश्तेदारों में किसी बच्चे की शादी का आगाज़ होने वाला था। तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के जहन में ये ख्याल आया कि शादी की तकरीबात में सब बच्चे अच्छे अच्छे कपड़ों में मलबूस होंगे, तो हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए भी चंद एक मलबूसात और कुछ जेवरात का बंदोबस्त किया जाए। तो लिहाजा आपने ऐसा ही किया। जब शादी में शिरकत की घड़ी आन पहुंची तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बड़े चाव के साथ मलबूसात और जेवर हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पहनाने लगी। तो उन्होंने कहा, अम्मी जान, मैं ये सारे मलबूसात और जेवर ज़ेब तन नहीं करूँगी। हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी, मुझे तो बस वही लिबास भाता है जो आप और मेरे प्यारे अब्बा जान ज़ेब तन करते हैं। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब बेटी की ये दरवेशाना तबीयत देखी तो इन्हें सीने से लगा लिया और फिर माँ बेटी ने सादा लिबास में ही शादी में शिरकत की। शेबी अबी तालिब से निजात मिले थोड़ा ही अरसा हुआ था कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान चचा हज़रत अबू तालिब वफ़ात पा गए। बयान किया जाता है कि ये वाक़या नबूवत के 10वें साल शव्वाल के महीने में पेश आया। इब्न जज़र रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से 3 बरस कबल हज़रत अबू तालिब ने वफ़ात पाई। अभी चचा के गम का ज़ख्म हरा था कि हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी अलील हो गई। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों आंसू से लबरेज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंसू बहाते हुए दुआए खैर फरमाई और फरमाया, ए मेरी शफी को गमगुसार जुदाई की घड़ियां आन पहुंची हैं। ए मलका बहिश्त, जन्नत तुम्हारा इंतजार कर रही है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी मौत का कोई गम नहीं, मगर गम तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये अतफ से महरूम हो जाऊंगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से लबरेज हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते हुए फरमाया, मेरी रफ़ी को गमगुसार जो भी कहना है कहो, तुम्हारी वसीयत पर पूरा पूरा अमल किया जाएगा। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी दुख्तरान सैयदा ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम और हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हों की तरफ से मुकम्मल तौर पर मुतमईन हूँ। मैंने इनकी शादियाँ अपनी मर्ज़ी से कर दी हैं और हर एक को हस्बे ख्वाहिश जहेज़ वग़ैरह देकर अपने फ़र्ज़ से सुबकदोश हो चुकी हूँ, लेकिन मेरी फातिमा की शादी करना बाकी है। मैं इनके हवाले से परेशानी का शिकार हूँ। इसके बावजूद भी मुझे उम्मीद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके सर पर शफ़क़त का हाथ ज़रूर रखेंगे और इसकी शादी के अमूर बाज़ाते खुद सर अंजाम देंगे। मैं दरख्वास्त करती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी शादी का मामला दूसरों के हवाले ना करें, बल्कि हर मामले में खुद सरपरस्ती फरमाएं और इसे ये एहसास न होने दीजिएगा कि इनकी माँ दुनिया से रुखसत हो चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की दरख्वास्त सुनकर तड़प उठे और हज़रत सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलाकर गोद में भर कर फरमाया, फातिमा, तू मेरे जिगर का टुकड़ा है। इंशाअल्लाह आपकी वसीयत पर हुर्फ बहरफ अमल किया जाएगा। हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा माँ की तबीयत देखकर इस कदर रोती हैं कि दुनिया में कोई दूसरा इस कदर नहीं रोया।
بیٹی کو اپنے ہمراہ لیٹی ہوئی دیکھا تو آپ بھی رونے لگیں اور ساتھ ہی ساتھ بیٹی کو تسلی دینے لگیں۔ اس کے ساتھ ہی حضرت خدیجہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک درخواست عرض کی کہ میری خواہش ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ دیر میرے بالمقابل ہی تشریف فرما رہیں تاکہ میں آخری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کو توشہ آخرت بنا سکوں اور آخری مرتبہ نیاز مندانہ سلام الوداع پیش کر سکوں۔ میری سرتاج، آج مجھے دنیا سے تو رخصت ہونا ہی ہے، مگر آپ سامنے ہوں گے تو جان آسانی سے نکل جائے گی اور موت کے احساس میں کمی واقع ہو جائے گی۔ میرے سرتاج، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اگرچہ 25 برس ہو گئے، لیکن یوں معلوم ہوتا ہے کہ چند گھڑیاں تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت کی نظر ہوئیں۔ اب علیحدگی مقدر بن چکی ہے۔ میری درخواست ہے کہ یوم قیامت مجھے اپنے دامن رحمت میں جگہ دینا اور بارگاہ الہی میں میری شفاعت فرما کر میری مشکلات حل فرمائیے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غم گسار اور وفا شعار بیوی کی درد بھری گفتگو سماعت فرما رہے تھے اور آنسو بہا رہے تھے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ، یہ ٹھیک ہے کہ قیامت کا دن بڑا سخت ہے، مگر آپ کے ساتھ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قسم کی آسانی کا وعدہ کر رکھا ہے۔ آپ کے لیے جنت میں موتی کا محل ہے۔ میری غم خسار، آپ کسی بھی قسم کی کوئی غم نہ کیجیے، آپ جنت میں میرے ہمراہ ہوں گی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیٹی کو مخاطب کر کے فرمایا، میری پیاری بیٹی، میری ایک خواہش ہے۔ یہ خواہش میں آپ کے والد محترم کے سامنے براہ راست پیش نہیں کرنے کی ہمت رکھتی اور اب تمہارے توسط سے پیش کرنے کی خواہاں ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے والدہ محترمہ کی خدمت میں عرض کیا، امی جان حکم فرمائیے، میرے ابا جان آپ کی ہر خواہش کی تکمیل فرمائیں گے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بیٹی، مجھے ان سے یہی امید تھی، رحمت للعالمین کی دربار سے کوئی خالی ہاتھ کیسے جا سکتا ہے۔ میری خواہش ہے کہ میرے وصال کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے کفن کے لیے وہ چادر عنایت فرما دے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نزول وحی کے وقت شان اقدس پر ڈالا کرتے تھے۔ اس مقدس چادر کے صدقے حق تعالیٰ مجھ پر برکت نازل فرمائے۔ گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے کر آئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے والدہ کی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور آپ نے اپنے کاندھے مبارک سے چادر اتار کر بیٹی کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ چادر اپنی والدہ کو جا کر دکھا دو تاکہ ان کے دل کو تسلی ہو جائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا آئیں تو وہ بھی ماں کے سینے سے لپٹ گئیں۔ اللہ کے محبوب اپنی وفا شعار بیوی کی جدائی کے غم میں بے حد پریشانی کے عالم میں تشریف فرما ہے۔ چند روز قبل ایک عظیم محسن حضرت ابو طالب داغی جدائی دے چکے ہیں اور اب ایک دوسری محسنہ کے داغی جدائی کا صدمہ جھیلنا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حسرت بھری نظریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ مبارک کا طواف کر رہی تھیں۔ کبھی بچیوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ پھیرتی اور پھر سب کے دیکھتے ہی دیکھتے آپ جنت الفردوس میں سدھار گئی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر دکھ درد اور ہر مصائب میں مشکل سے مشکل ترین گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ
علیہ وسلم کا مکمل ساتھ دیا اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر دکھ درد میں آپ کے ساتھ کھڑی رہیں۔